तो नहीं ठीक, आप खुद बुझा दीजिए। कहा चलो ठीक है, आपको नहीं कहा किसी ने, कोई बात नहीं, लेकिन आप देख रहे हैं कि एक नुकसान हो रहा है, तो हर मुसलमान को चाहिए कि उस नुकसान से अपने इदारे को बचाए, मुसलमानों को बचाए उस नुकसान से। तो जायद अगर एक बत्ती भी आपने वो छोड़ दी तो जाहिर इसके आप आखिरत में जवाबदेह हो सकते हैं। मैं इसको इस मिसाल से आपको समझाऊं, फतावा रजविया शरीफ में कुछ इस तरह का जुजिया मैंने पढ़ा है कि मस्जिद, अब ये पैसे भी जर मस्जिद का भी एक चंदा होता है जिसके आकाम और इस मूवी के इदारे के पैसों के आकाम ये हैं, ये एक तरह के आकाम है, ये चंदे के पैसे होते हैं। तो मस्जिद के दरवाजे खुले रखते हैं तो मस्जिद में उजाला आता है और बत्ती की जरूरत नहीं रहती, काम चल जाता है। तो अब बिला जरूरत कोई दरवाजे बंद कर दे मस्जिद के और अब बत्ती जलाए, तो आला हजरत ने फरमाया कि ये बत्ती जलाने का काम जो है ना, चिराग रोशन करने का, पहले चिरागों में तेल डालते थे, तो ये चिराग जलाने का काम जो है या बत्ती जलाने का काम, ये आला हजरत ने इसको बातिल लिखा है कि अब ये बातिल है। तो क्यों बातिल है, इसलिए कि ये एक जायद एक्सपेंसिस है जिनका, जिनकी हाजत नहीं, तो ये बिला जरूरत एक खर्च है। इसको हमारे यहां तज़यीए माल कहते हैं, माल का जाये करना। और ये हमेशा याद रखें कि माल का जाये करना जो है ना, ये हराम होता है। जैसे अब ये प्लेट है, ये मेरी है, ठीक है ना, 100% इसका अल्लाह की अता से मैं मालिक हूं, लेकिन एक हद तक मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूं। ये प्याला ये भी मेरा है, जाती है मेरा, मगर इसको भी मैं शरीयत का पाबंद हूं ना, बेलगाम नहीं हूं मैं जो चाहूं ये नहीं कर सकता, इसमें कुल्ली इख्तियारा तो नहीं है, इसमें एक हद तक इख्तियारात है मुझे, हर तरह के इख्तियार के जो मतलब है ना कि शरण दुरुस्त ना हो वो भी ऐसा नहीं है। तो इस प्याले से मैं वही काम ले सकता हूं कि इसकी मुझे इजाजत, ये प्याला नाहक किसी के सर पर दे मारूंगा तो इसका हिसाब दुनिया में भी देना पड़ेगा, पुलिस आ गई तो मुझे उठा के ले जाएगी। अच्छा, या चलो यूं नहीं, तो तस्जी माल की मिसाल देते हुए मैं कहूं कि प्याला मेरा, मेरी मिल्क है, अब मैं उठा के दाड़ करके यूं तोड़ दूं, मेरा, आपको क्या होता है भाई, मेरा प्याला नहीं, ये हराम। इस तरह दाड़ करके फेंक के तोड़ देना, ये तस्जी माल कहलाएगा, माल का जाये करना कहलाएगा, और इस पर मेरे लिए हराम का हुक्म लगेगा, और हराम जो होता है वो जहन्नम में ले जाने वाला काम होता है। तो इस तरह एक चिराग की मिसाल फतह रजविया में देकर हमें समझाया गया। हाँ, अगर वो कमरे को यानी मस्जिद के दरवाजे को बंद करने की हाजत है और अब जरूरत की वजह से दरवाजा बंद किया और बत्ती जलानी पड़ गई तो ये जायज है। जरूरत क्या, भाई सर्दी लग रही है ना, ठिठर रहे लोग, दरवाजा बंद करो भाई, तो बंद कर दिया, या धूल उड़ रही है, धूल से तकलीफ हो रही है, या कुत्ते बिल्ले घुस जाएंगे, कोई मतलब जरूरत हो तो बंद कर दिया तो मुजायका नहीं। अब जैसे इस वक्त इन बत्तियों से ज्यादा, इस वक्त तो खैर अंधेरा है, तो हम अगर यानी कि दिन को भी यहां बत्तियां जलाते हैं तो अब कोई बोले कि यार इतनी रोशनी बाहर होती है, तुम्हारी बत्तियां को सूरज का मुकाबला थोड़ी कर सकती है, तो हम चलो भाई गली में बैठ जाते हैं और बत्ती की जरूरत नहीं होगी, वहां अपना मदनी मुजाकरा करते हैं, तो जहर क्या है वहां जमेगा नहीं, वो कुत्ते भी भौंक रहे हैं, तो पब्लिक का भी शोर है, तो टी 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 गाड़ियां भाग रही हैं, तो वो हमारा यानी कि वो सिलसिला जमेगा नहीं। तो इसलिए हमने यहां दरवाजे बंद करके बत्तियां जला दी, और जरूरत से ज्यादा, आम जरूरत की बत्तियां नहीं है लेकिन इसकी जरूरत में शामिल है तो ये बत्तियां हमने जला दी, तो ये जायज है कि यहां हाजत है। अब जब हमारा काम पूरा हो गया, चलो भाई अब ये सिलसिला बंद हुआ, अब अपने खाना खाते, अब भी यही बत्तियां जलती रही, तो यहां पकड़ समझ में आ रही है कि अब खाने के लिए जितनी बत्तियों की जरूरत है ना उतनी रहने दी जाए, बाकी बंद कर दी जाए। अब अगर बाकी नहीं बंद करते तो फिर हम मुजरिम, इसी तरह उठकर चले गए, भाई बर्खास्त हो गया और अब ये कैमरे बंद हो गए, कैमरे अब काम नहीं कर रहे, अपना ड्यूटी इनकी खत्म हो गई, जैसे कैमरों की ड्यूटी खत्म हो गई तो जायद बत्तियों की ड्यूटी भी खत्म हो गई, तो ये साथ ही इनको बंद करना ये जरूरी होगा, वरना अभी इस वक्त क्या मीटर इसका चल नहीं रहा होगा, तोड़ रहा होगा एकदम, और धड़ाधड़ धड़ाधड़ इसके हमारे मतलब पैसे चल रहे होंगे, जैसे कि वो
جنہوں نے سفر مدینہ کیا ہوگا اور پبلک ٹیلی فون کا وہاں سسٹم جو اور جگہوں پر بھی یہ سسٹم یاد پڑتا ہے مجھے, وہاں مدینے کا زیادہ یاد رہتا ہے, مکہ شریف میں مدینہ شریف میں تو وہ سکے رکھتے ہیں اور جب بات کرتے ہیں نا جان جا رہی ہوتی ہے, سکے ٹک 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 ریال گر رہے ہوتے ہیں, اس میں بات ابھی شروع ہے دو چار منٹ میں 10-20 سکے گر جاتے ہیں ریال. تو ویسے ہی وہ جب بندہ دیکھتا تو نفسیاتی طور پہ یار جلدی ٹکی کرو جا رہے سکے, لیکن نظر نہیں آتے تو اتنا وہ احساس نہیں ہوتا. تو یہاں بھی سکے ٹھک ٹھک جا رہے ہیں ہمارے, اس وقت یہ بتیاں چل رہی ہیں کہ میرے چلے اچھے خاصے یہ مطلب ہمارے وولٹیج لے رہے ہیں, لیکن چونکہ نظر نہیں آ رہے. اچھا اب نظر بھی آتے ہوتے تو ہم نفسیاتی طور پہ ہمارا دل غالباً مردار ٹائپ کا ہے, پلے سے جا رہے ہوتے تو دل یوں یوں کرتا. اب یہ قوم کا چندہ یار, پیسے بہت ہیں لوگ دے رہے تو اس لیے وہ بھلے گر رہے ہیں پیسے, نہیں اس کا حساب ہے قیامت دن حساب ہے. ایک سکہ بھی گرا اگر ہماری کوتاہی کی وجہ سے گرا تو اس کے ہم جواب دیں آخرت میں, ہم تنخواہ دار ہیں چاہے تنخواہ دار نہیں ہیں, اگر یہ ہمارے بس میں ہے تو ہم کو اس سکے کو بچانا ہے. پاپا اگر اس طرح کی کوتاہی ہو گئی ہو, اب ذہن بن رہا ہے توبہ بھی کر رہے ہیں لیکن یاد آ رہا ہے کہ اس طرح کی کوتاہی ہوئی تھی میرے کسی فیل کی وجہ سے نقصان ہوا تھا, تو کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ اجتماعی طور پر اس کا مسئلہ تو یہی ہے کہ اگر اپنی کوتاہی کی وجہ سے کسی نے وقف کے پیسوں کا نقصان کر دیا تو توبہ بھی کرے اور تاوان بھی دے, خالی توبہ کافی نہیں ہوگی. اب چوری کی کسی نے تو چوری کی تو اب توبہ کر لے آئندہ چوری نہیں کروں گا تو یہ کافی نہیں ہے, جس کا چورایا اس کو دینا بھی پڑے گا. اب وہ ٹھیک ہے وہ نہ لے معاف کر دے وہ ایک الگ بات ہے, اس کو مطلب اگر چوری کا مال ہے تو اب وہ معاف کرنے کی بھی صورت یہ ہوگی کہ وہ یہ کہے کہ جو تمہارے پاس ہے وہ میں نے ہبا کیا اور جو تم ضائع کر چکے وہ میں نے معاف کیا. تو اب اس میں تو ایک میں نے چوری کی آپ کو مثال دی, تو اگر اس میں یہ کر چکا ہے ایسا, اول بجلی کا تو ہے نا بے تعتی پر آئے گا نا اس کا, تو کیونکہ یہ بجلی اصل میں مسجد کی نہیں ہے, یہ بجلی گورنمنٹ کی ہوتی ہے. ہم جب بجلی استعمال کر لیتے ہیں تو جس نے استعمال کی وہ اس کا بل بھرے گا. تو اب استعمال تو ہم نے کی یعنی کہ ضرورت سے زائد مثلاً استعمال کی, ہمارا حق نہیں بنتا تھا اور ہم نے استعمال کی, تو اب یہ بجلی ہماری وجہ سے استعمال ہوئی اور شرن ہمارا حق نہیں بنتا تھا لیکن ہم نے استعمال کی, تو اب اس کا بل چونکہ چندے سے بھرا گیا, مسجد کے پیسوں سے بھرا گیا یا دعوت اسلامی کی رقم سے بھرا گیا, قوم کے چندے سے دیا گیا, تو چونکہ ہم نے ضائع کیا اور ہماری وجہ سے یہ پیسے گئے, تو اس طرح وہ تاوان کا مسئلہ یہی ہے کہ جتنا خرچ اپنی وجہ سے اس نے ناحق کیا تو اتنی رقم اس ادارے کو پیمنٹ کرے. میں اب بھی مطلب یعنی کہ میرا اپنا ذہن بتاتا ہوں کہ جیسے کہ میں عموماً سنتیں نیچے پڑھتا ہوں, میرا نیچے بھی ہے اوپر بھی ہے اور میری مجبوری ہے میں پیچھے جا نہیں سکتا نماز کے لیے سیکورٹی کے مسائل کی وجہ سے, تو میری اوپر پنکھا چل رہا ہوتا ہے. اب میں سنتیں سے پڑھ رہا ہوں تو میں اگر اوپر جا کر پڑھوں گا تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جماعت کھڑی ہو جاتی ہے, اب جماعت کھڑی ہوگی تو میری وجہ سے صف ڈسٹرب ہوگی, تو ایسی جگہ جان بوجھ کر نماز پڑھنا کہ ابھی یہاں صف بنے گی یہ شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے, کوئی صف کٹ ہو جائے گی قطعہ ہو جائے گی, تو اس لیے ایسی جگہ پر سنتیں پڑھی جائیں کہ جس سے قطعے صف کی صورت نہ پیدا ہو, تو اس لیے میں قصدن نیچے اسی وجہ سے اکثر پڑھتا ہوں. تو اب چونکہ پنکھا اوپر چل رہا ہوتا ہے تو اب آج کل گرمی کم ہے تو میں عموماً پنکھا نہیں چلا رہا, میں بغیر پنکھے کے نماز پڑھتا ہوں کہ اوپر چل رہا ہے اور میں اوپر جا تو سکتا ہوں, اب میری کوتاہی ایک منٹ دو منٹ میں پہلے آ جاتا اوپر جا کے سنتیں پڑھتا. ایک سمجھانے کے لیے آپ کو عرض کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہتا کہ نیچے جس نے پنکھا چلایا وہ گناہگار ہو گیا, مطلب اس پر میں کوئی حکم نہیں لگاتا, میری خود سمجھ میں نہیں آ رہا.
لیکن میری بس پرانی ایسی عادتیں ہیں بجلی کے تعلق سے، بس وہی کہ یہ گناہ ہو جائے گا، اسراف ہو جائے گا، ڈر لگتا رہتا ہے. میں شہید